फरजान साहिबा बतौर एक माँ आपके लिए, क्योंकि जितने उसके फॉलो करने वाले थे और हम भी जब उनके सोशल मीडिया पे जो पैगामात सना यूसुफ के थे उसमें मेरा सबसे पसंदीदा वो पैगाम था जहाँ वो कहती है मैं दुनिया में सिर्फ खुशियाँ बांटना चाहती हूँ। और मेरे ख्याल से हमारी जैसी सोसाइटी जो इतनी रेडिकलाइज हो गई, एक हमें इंतहा पसंदी के चैलेंज का सामना है, उसमें इस तरह के लोगों को तो हमें सेलिब्रेट करना चाहिए। ये हमारे कौमी हीरोज़ और मुस्तकबिल थे मुल्क का, लेकिन ये ट्रेजिडी हुई है। आप की ज़िंदगी किस तरीके से बदल गई है इस वाक़े के बाद, इस पर अगर आप बात करना चाहें। मेरे तो ज़िंदगी ख़त्म हो गई थी। पहले तो बिल्कुल मैं मतलब डिप्रेशन में चली गई थी, डिप्रेशन की दवाई मैं लेती थी। सना के डेथ के बाद ना काफ़ी बहुत ज़्यादा हो गई थी, क्योंकि वो मेरी एक ही बेटी थी और वो एक बहुत बहादुर बेटी थी, लेकिन छोटी थी बस यही बस। तो फिर बहुत बहादुर बेटी थी, मैं ख़ुद डिप्रेशन में हो गई थी। लेकिन अब जो इंसाफ मिला है इसकी थोड़ा सा मैं अब वो, लेकिन फिर भी मेरी बेटी तो नहीं रही ना। लेकिन बाकी जो बेटियां हैं, जाके जो बच्चियां हैं, इनके लिए शुक्र है इंसाफ मिल गया, इनको भी थोड़ा सा वो हो जाएगा, थोड़ा सा वो काम करेंगे, बाहर निकलेंगे तो फिर पढ़ेंगे। जिन लोगों के माँ बाप ने पढ़ाई छोड़ दी थी बच्चों की, इन पे मतलब मीडिया में आना तो दूर की बात ना, आजकल के बच्चों को कौन मीडिया में आने देते। लेकिन इनके पापा का बहुत वो था कि मीडिया में भी काम करे, और शुरू से वो थोड़ा सा पटाखा से थी, बचपन से ही वो थी, बचपन से ही वो बहुत क्यूट थी, बहुत तेज़ थी। तो फिर हमने बचपन में भी काफ़ी इन्होंने कोशिश की थी कि आए, लेकिन फिर इस वक्त पढ़ाई में थोड़ा सा इन्होंने वो कर दिया, कहते थे हम इधर इतने दूर से हम लोग इधर आए, पढ़ाई थोड़ा ज़रूरी है, फिर पढ़ाई की तरफ लेकर आई थी इनको। लेकिन जब बाद में इन्होंने ये 1 साल 5 महीने में सना ख़त्म हो गई, लेकिन इन्हें बाबा से बात की, कहती बाबा मेरा एक वीडियो वायरल हो गई। तो इनके बाबा ने कहा अभी वो इसकी प्रैक्टिकल थी, बाकी FSC के पेपर हो गई थी, तो कहा कि आपके पेपर है, कहती नहीं पेपर ख़त्म हो गए, बस प्रैक्टिकल है। कहती आज तो काम करो। इसने काम करके इतने आगे निकल गई थी, लेकिन इनकी उम्र इतनी कम थी। बस बाकी जो बच्चे हैं अल्लाह करे वो सेफ़ हों, मेरे सना को जो इंसाफ मिला है। यूसुफ साहब, ये जो हमारे यहाँ तो हर चीज़ एक बहस बन जाती है, कंटेंट क्रिएशन अब पूरी दुनिया के अंदर एक प्रॉपर प्रोफेशन के तौर पे तस्वुर होती है, और सना तो एक बहुत पॉजिटिव पैगाम देती थी, और आज होती तो शायद मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स उनके होते और वो एक बहुत अच्छी बात कर रही होती। तो अब क्या उसके और भी लाइफ गोल्स थे, क्योंकि हम ये जानते हैं कि आप जो फलाही काम करते थे उसमें वो बड़ी कम उम्र से आपका साथ देती आ रही थी। कंटेंट क्रिएशन से अगर कुछ उनको कोई रकम हासिल होती थी तो उसको भी वो लोगों की फलाह के लिए इस्तेमाल करती थी। तो उसके पैगाम को माशरे की बेहतरी के लिए आगे कैसे जारी रखा जाना चाहिए? जी, बेसिकली देखें, इसमें जो प्लेटफॉर्म जो यूज़ करती थी वो इंस्टाग्राम थी उसकी, वहाँ से अर्निंग वो जनरेट होती थी और अर्निंग आती थी उसको। ये टिकटॉक का जो प्लेटफॉर्म जो था ये कोई 1 महीना या 1.5 महीना हो गया था, क्योंकि उसके कोई यूज़ कर रहे थे उसी के नाम पे जो है ना वो वीडियो बनाते थे। इसलिए इसको इनकाउंटर करने के लिए इन्होंने एक टिकटॉक अकाउंट बनाए थे, अपने असल अकाउंट। उन्होंने कहा कि बाबा मैं इनको इनकाउंटर करूंगा। और उसमें कोई हर्ज भी नहीं है, टिकटॉक एक दुनिया का बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जो हर जगह इस्तेमाल किया जाता है। ये है अर्निंग टिकटॉक में होती नहीं है ना, अर्निंग होती है मतलब किसी उसमें बिजनेस प्लेटफॉर्म के ऊपर ना। ये अपना इंस्टाग्राम बिजनेस जो है ना उसमें उसके लिए PR जो कपड़े आती थी, बड़े बड़े ब्रांडों के कपड़े थी, बड़े ब्रांड की जो रेस्टोरेंट की जो प्रमोशन थी, बहुत सारे मामलात थे, बहुत बड़े बड़े हाउसिंग की प्रमोशन होती थी। हर एक की इसकी प्रमोशन पे उसको बड़े पैसे भी आ जाते थी और उसके साथ मुख्तलिफ चीज़ें भी आ जाती थी। तो ये ऐसे थी कि जो भी आती थी जो इसको प्रमोशन के बाद एक दफ़ा यूज़ करने के बाद फिर वो किसी अपने सहेलियों के ज़रिए, किसी इनके अपने माँ के ज़रिए कहीं भिजवा देती थी। जो पैसे भी तो इन्होंने बहुत सारे कमाई है। हमें अल्लाह का शुक्र है, मैं तो गवर्नमेंट मुलाजिम हूँ, मुझे मेरा गुजारा चलता है, फैमिली भी इतनी बड़ी नहीं है। तो हम टोटल 4 थे, अभी 3 रह गए। तो हमारा निज़ाम चलता है, उन्हीं के पैसों को उसी मतलब कभी चतराल में किसी को भेज देती थी, कभी इधर किसी को भेज देती थी। तो ये एक सोशल थी। मैं ख़ुद भी बेसिकली सोशल वर्क करता रहता हूँ। मैं मुख्तलिफ उसके सोशल प्लेटफॉर्म में काम कर रहा हूँ और किसी के उसका प्रेसिडेंट रहा हूँ, किसी का सेक्रेटरी रहा हूँ, मुख्तलिफ उसमें सोशल में एक्टिविस्ट भी हो, राइट एक्टिविस्ट भी हो। मेरे उस पर मेरे नक्श कदम पे चल के उसकी भी वो नेचर ऐसी ही थी। तो इसी के जब ये काम करते रही तो फिर मैंने कहा चलो ठीक है, अब उसके नाम पे इसके तो नाम को तो ज़िंदा रखना चाहिए। और ये आइडिया सरदार कदीर साहब है हमारे लाहर, इसके नाम की फाउंडेशन बनाते हैं। तो फाउंडेशन हमने बना लिया, ये इसके जनरल सेक्रेटरी भी है जी, सना यूसुफ के नाम से। जी जी बिल्कुल। और उसमें जो लोग सपोर्ट करना चाहें ख़ास तौर पे उनके कॉज को आगे लेकर जाने के लिए, मैं एक बात और फिर मैं आपकी तरफ भी आती हूँ यूसुफ साहब, आप समझते हैं आज
کہ ہمیں پاکستان میں خاص کر لڑکوں کو کم عمر میں یہ بات سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ایک لڑکی اگر انکار کرتی ہے تو اس انکار کو ایک دفعہ ہی انکار کرنے کو سیریس لے لیا جائے, سٹاک کرنا, اس کے پیچھے بار بار آ جانا اور اس قسم کا انتہائی قدم اٹھانے تک بات نہ جائے. تو اگر ہم کم عمر میں ہی لڑکوں کو اس طرح کی بنیادی ٹریننگ دیں گے تو ایک بہتری آئے گی. جی ضرور, اس کی ٹریننگ بھی ہونی چاہیے, اور انشاءاللہ ہم اسی فاؤنڈیشن کے ذریعے اویئرنیس ہم اپنے بچیوں کو بھی اور بچوں کو بھی دیں گے. ہم پروگرام منعقد کریں گے اسی کے اوپر, یہ اویئرنیس ہونا چاہیے. اور مزید جو ہیں یہ جو اچھے خاندان کے جو لوگوں کے بچے اس طرح نہیں ہوتے, یہ جو کرمنل جو لوگ ہوتے ہیں, ماں باپ کی جو مائنڈ کرمنل ہوتے ہیں, تو ان کے بچے بھی اس طرح کرمنل نکلاتے ہیں. اور یہی نظر آتا ہے کہ جو ٹرائل میں بھی ان کے حربے رہے کہ سبق غالباً اس وقت تک نہیں سیکھا تھا, لیکن اب عدالت نے ایک قدیر صاحب جو فیصلہ دیا ہے, اب جس طرح ان کا بھی ایک مطالبہ ہے کہ اب یہ نہ ہو کہ سزائے موت پہ عمل درآمد میں بہت زیادہ وقت لگ جائے. اب آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں آگے اس میں؟ دیکھیں, ٹرائل کے اندر تو ہم منیمم ٹائم میں اس کو کنکلوڈ کر لیے. ہائی کورٹ کے اندر, کیونکہ ہائی کورٹ کے میں تھوڑا سا ایڈ اور بھی کر دیتا ہوں کہ ہائی کورٹ کے اندر ٹرائل کے دوران یہ خود رکاوٹیں پیدا کرتے تھے, جرا نہیں کرتے تھے. ہم حالانکہ ہم پہلے 3 ماہ میں مکمل کر چکے تھے آپ پروسیکیوشن کی طرف سے سارے ایویڈنس وغیرہ کرا کے. یہ جرا ڈیفینس کا نہیں کرتا تھا, اس کا کونسل, یہ لڑائی جھگڑے یہی ان کا کام تھا. اس کے بعد پھر ٹرائل کورٹ نے نا اسٹیٹ ایکسپینس پہ کونسل اپوائنٹ کر کے جیرا کرنے کی کوشش کی. پھر انہوں نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا, خادم حسین سومرو صاحب نے, انہوں نے ان کے خلاف فیصلہ بڑا زبردست دیا. اس میں ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کا حکم دیا, تب یہ کیس زیادہ جلدی چلا. پھر اس میں ڈائریکشن دی گئی ٹرائل کورٹ کہ ٹرائل کورٹ ہر صورت میں اگر ایک موقع کے بعد یہ نہیں کرتے تو ہر صورت میں اسٹیٹ ایکسپینس پہ کونسل اپوائنٹ کا جیرا کیس کمپلیٹ کیا جائے گا. اس کے بعد یہ نیچے واپس گئے, 20 تاریخیں ہو گئی ہیں, نہیں کیا. پھر اسٹیٹ کونسل اپوائنٹ کیا گیا, اس نے جا کے پھر کمپلیٹ کیا. جب ان کو پتہ چلا راستے سارے بند ہو گئے تو پھر یہ ہوا کہ پھر انہوں نے اس کے جو کونسل تھا اس نے جیرا کمپلیٹ کیا. پھر جا کے ہم فائنلی جج صاحب نے, میں ان کی بہادری کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمت کا مظاہرہ کیا کہ جس طرح کے یہ ایکسٹریم لوگ ہیں, جس طرح انہوں نے جج صاحب کے مطلب تو کر کے بلاتے تھے ایک جج کو, لیکن انہوں نے صبر کا کیا اور فائنلی کنکلوڈ کیا. لیکن اب جو ہائی کورٹ کی بات ہے کہ آگے آیا کہ امپلیمنٹیشن یا اسی ایگزیکیوشن کا میٹر کیسے ہوگا. ہائی کورٹ کے اندر کیونکہ 2 فیصلے آ چکے ہیں, یہ جو فائل ہے مرڈر کی, ہائی کورٹ آلریڈی اس کو پڑھ چکی ہے. ہائی کورٹ کی چیف جسٹس صاحب نے اس پہ فیصلہ دے دیا ہے, خادم حسین سومرو صاحب نے جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, انہوں نے اس پہ فیصلہ دے دیا, اور ابھی یہ خود لے کے اس کو آئینی عدالت میں بھی جا چکے ہیں. اب نظر ٹرائل کورٹ فیصلہ ہو یا آئینی عدالت پہنچے, ٹرائل کورٹ میں جا کے نہیں کرتے پروسیڈنگ. لیکن اب ہماری یہی ہے جو ہائی کورٹ سے کہ اس کو جسٹ ٹیک اپ کریں, ٹیک اپ کریں گے. فائل آلریڈی آپ نے جو چیف جسٹس صاحب ہے وہ آلریڈی اس کو فائل 1 ماہ فائل تو یہاں پہ پڑی رہی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, ورنہ تو یہ 3-4 ماہ 5 ماہ میں اس کو تو کبھی میں اس سے آگے نہیں جانے دیتے. ہمارا مشن بھی یہی تھا, ٹارگٹ تھا ہمارا. اور اگر اسلام آباد ہائی کورٹ اور اگر ان کا فوکس ہے کہ ہم لارجر اسکیل پہ جو پبلک کے اندر ڈیٹرنس قائم کر دیتے ہیں, یہ جو اس طرح کے کرمنل ذہن کے لوگ ہیں جو بچیوں خواتین پہ اس طرح اٹیک کرتے ہیں, تو میں کہتا ہوں یہ اس ملک پہ ایک رحم ہوگا. اور جوڈیشری کے جو بنا ہوا ہے کہ ایک جو عدم اعتماد سے جو ہے نا وہ بحال ہو گئے ہمارا جوڈیشری, اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی جس طرح اس بچی معصوم بچی کو انصاف ہوا ہے, اس پر بڑا افیکٹ ہوگا. اور مجھے لگتا ہے کیونکہ جس طرح 2 بار یہ ہائی کورٹ آئے ہیں, جس طرح یہ 2 بار ہائی کورٹ آئے اور ہائی کورٹ نے ڈیلے نہیں کیا, ود ان ڈیز اناؤنس کیا, پیٹیشن کو ڈیسائیڈ کیا, تو مجھے امید لگتی ہے کہ ہائی کورٹ اس کو ٹیک اپ کرے گی. بالکل. آخر میں کوئکلی فرزانہ صاحبہ, یہی آپ اپنا مطالبہ دہرائیں گی اب عدالت سے کہ فوری طور پہ سزا پہ عمل درآمد ہو جائے؟ بالکل, میں یہی کہوں گی کہ بس اس کو جلدی سے جلدی پھانسی کی سزا ہو اس درندے کو. بس میں یہی کہوں گی کہ میری اتنی چھوٹی سی بیٹی کو, میری معصوم سی بیٹی کو اس نے ختم کر دیا, اس کو پھانسی ہونا چاہیے. بس آخر میں یہی کہوں گی, اور کیا کہوں میں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.